Assalamu alaikum and welcome to another episode of Post Market Analysis. Today is 15th of October 2024. एक नज़र डालेंगे आज की मार्केट की परफॉर्मेंस पे। काफ़ी इंटरेस्टिंग मार्केट में सेंटिमेंट्स देखे गए और मार्केट की परफॉर्मेंस एक दफ़ा फिर थोड़ी सी पॉजिटिव नोट्स के साथ चलना शुरू हुई है। तो देखते हैं ख़बरों की मदद से और टेक्निकल एनालिसिस की मदद से कि आने वाले दिन में मार्केट की चाल कैसे हो सकती है। मार्केट की आज ओपनिंग हमने मिक्स नोट पे देखी, जहां मार्केट ने ओपन किया विथ 3.54 प्लस पॉइंट्स के साथ, जहां पे आज सारा दिन हमने देखा कि मार्केट ने साइंस ऑफ स्टेबिलिटी दिखाया। मार्केट ने कॉन्फिडेंस के साथ मूव करते हुए हमें दिखाया आज के दिन। लेकिन मार्केट का जो गुज़िश्ता पैटर्न है या जो ट्रेंड है, उसको देखते हुए या उसको मद्देनज़र रखते हुए इट विल बी टू अर्ली टू रीच टू एनी कंक्लूजन कि मार्केट जो है दोबारा से अप ट्रेंड में आ गई है या अभी इसमें मज़ीद वक्त लगना है। क्योंकि हमने देखा कि इससे पहले भी मार्केट ने जब एक दिन अच्छा परफॉर्म करती थी और उसमें तमाम इंडिकेटर्स पॉजिटिव जनरेट होते थे विद पॉजिटिव सेंटिमेंट्स, तो उसके अगले ही दिन हमने मार्केट में पॉइंट्स लूज होने का जो सेंटिमेंट था वो ज़्यादा देखा और उसमें मार्केट्स को पॉइंट्स लूज करते हुए देखा। सो टुडे की परफॉर्मेंस को सामने रख के हम ज़्यादा कॉन्फिडेंस के साथ नहीं कह सकेंगे कि जो आज की पॉजिटिव मार्केट ने मूव दिखाई है वो कल के दिन भी इसी तरीके से जारी रहेगी। हाउएवर जो कुछ इशारे हैं या जो टेक्निकल एनालिसिस की मदद से हम डेफिनेटली एक चीज़ को कह सकते हैं कि कल का दिन डेफिनेटली एक इंटरेस्टिंग दिन होगा, जहां पे मार्केट का पैटर्न आपको दो शेड्स में क्लियरली बटा हुआ कल के दिन नज़र आएगा, जिसमें एक साइड पे आपको कुछ पॉइंट्स लूज होते हुए नज़र आएंगे मार्केट की तरफ और दूसरी साइड पे मार्केट में एक स्ट्रेंथ के साथ पॉइंट्स गेन होते हुए भी कल के नज़र आएंगे। सो इट विल बी अ गुड कम्बिनेशन कल की मार्केट की परफॉर्मेंस के लिहाज से। आज हमने देखा कि जो गवर्नमेंट ने डिसीजन लिया है टू टर्मिनेट जो पावर डिस्ट्रीब्यूशन सेक्टर के साथ जो अपने एग्रीमेंट्स हैं, उन सबको प्री मेच्योरली टर्मिनेट करने का गवर्नमेंट ने जो ऐलान किया था, जिसके बाद हमने काफ़ी कंपनीज में एक नेगेटिव सेंटिमेंट्स के साथ पॉइंट्स लूज होते हुए देखा। उसकी वजह से आज भी हमने जो है डिस्ट्रीब्यूशन सेक्टर पे काफ़ी प्रेशर जनरेट होते हुए देखा और काफ़ी स्क्रिप्ट्स ने पॉइंट्स को लूज किया। वॉल्यूम्स में अगर हम देखते हैं तो कल की निस्बत मार्केट वॉल्यूम में आज थोड़ी सी कमी वाक़या हुई। इसी तरीके से KSE 100 इंडेक्स के वॉल्यूम्स में भी आज थोड़ी सी कमी आज देखने में मिल रही है। अगर हम ओवरऑल मार्केट की परफॉर्मेंस को एक्सप्लेन करेंगे तो हम कह सकते हैं कि आज के दिन मार्केट की जो मेन सेक्टर्स थे और उनमें जो प्राइम स्क्रिप्ट्स थे उन्होंने अच्छा परफॉर्म किया। एक ओवरऑल पॉजिटिव दिन था जहां पे मार्केट्स ने अच्छे पॉइंट्स गेन करते हुए अप ट्रेंड में क्लोजिंग दिखाई। एक नज़र डालते हैं इंपॉर्टेंट ख़बरों की जो आज के दिन के हवाले से स्टॉक मार्केट की जो परफॉर्मेंस थी उस पर उनका इम्पैक्ट देखने में आया। सिक्योर लॉजिस्टिक के हवाले से आज पहली खबर हमने देखी, जहां पे उसने जो इंटरनेशनल कार्गो सर्विस है मर्स्क, उसकी जो वेस्ट के ऑपरेशंस हैं और सेंट्रल एशिया के जो ऑपरेशंस हैं उनके साथ एग्रीमेंट किया है टू प्रोवाइड द लॉजिस्टिक सपोर्ट। इसके बाद हमने जो SLGL है उसके शेयर्स में काफ़ी तेज़ी देखी। एक टाइम पे जिस पैटर्न से ये अप ट्रेंड में मूव कर रहा था, इट वाज कंसिडर्ड कि आज शायद अपर लॉक में क्लोजिंग दे, जहां पे हमने पिछले 2 दिनों से अंडर प्रेशर देखा था, करेक्शन फेज में देखा था। तो आज भी हमने उसमें पॉजिटिविटी देखी और अच्छे पॉइंट्स और अच्छे वॉल्यूम्स के साथ आज उसने क्लोजिंग दिखाई। ऑयल सेक्टर जो है उसने ओगरा के जो मार्जिन प्रपोजल था उसको उन्होंने रिजेक्ट किया है। इसी तरीके से जो पाकिस्तान पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन है उन्होंने भी जो प्रपोजल था उसको रिजेक्ट किया था। यहाँ पे आपको हम बताते चलें कि जो ओगरा है उसने इनको प्रपोज किया था ₹9.88 पर लीटर फॉर ऑयल मार्केटिंग कंपनीज,
اور 10 روپے کے حساب سے جو ہے وہ آئل جو ڈیلرز کو انہوں نے پرائس فکسیشن کی تھی، جس کو انہوں نے ریجیکٹ کیا ہے. جو اس میں آئل جو پیٹرولیم ڈیلرز ایسوسیشن ہے، انہوں نے ڈیمانڈ کی ہے کہ ان کو 7% کے حساب سے مارجن رکھنے کی اجازت دی جائے، جو کہ تقریباً 17 روپے پر لیٹر کے حساب سے بنتا ہے. فوجی فرٹیلائزر کے حوالے سے آج خبر آئی کہ انہوں نے ایگری ٹیک کے تمام شیئرز نیشنل بینک سے ایکوائر کر لیے ہیں، جس کے بعد جو ہے ہم نے تھوڑی سی تیزی جو تھی فوجی فرٹیلائزر کے جو شیئرز ہے اس میں بھی دیکھنے میں آئی. کوہاٹ سیمنٹ نے تقریباً 60 کروڑ روپے جو اس کے شیئر ہولڈرز ہیں انہوں نے اپروول دی ہے کہ وہ اپنی ہی سبسڈری جو کہ الٹرا کرافٹ پرائیویٹ لمیٹڈ ہے اس کو قرض کے طور پہ دیے 1 سال کے لیے دے، جس پہ جو الٹرا کرافٹ ہے اس نے اپنے کوئی پروجیکٹس میں جو ہے ایکسٹینشن کرنی تھی اور اپنے اکاؤنٹ سیٹلمنٹ کے لیے ان کو چاہیے تھے، اور جو کوہاٹ سیمنٹ ہے اس کو اس پہ انٹرسٹ ریٹ کے حوالے سے جو ہے تھوڑا سا پروفٹ واپس ملے گا آفٹر دی اینڈ آف 1 ایئر. وی آئی ایس کریڈٹ ریٹنگ جو ہے اس نے ری افرم کیا ہے میپل لیف سیمنٹ فیکٹری کی جو لانگ ٹائم کی جو ریٹنگ ہے فور اے اور جو شارٹ ٹرم ہے فور A-1 کے لیے انہوں نے برقرار رکھا ہے، جس کے بعد میپل لیف کی جو فائنینشیل سائیڈ ہے اس کو تھوڑی سی اسٹرینتھ ملتی ہے کہ وہ جو اس پہ ڈیوز ہیں اس وقت وہ ان کو کلیئر کرنے کی پوزیشن میں ہے. لال پیر جو جو پاور پروڈیوسر تھا اس کے شیئر ہولڈرز اینڈ بورڈ آف ڈائریکٹرز ہیو اپرووڈ جو پری میچور ٹرمینیشن جو تھا گورنمنٹ کے ساتھ اس کو انہوں نے ایکسیپٹ کیا ہے اینڈ اٹ ول بی افیکٹڈ فرام 1 اکتوبر 2024. یہ جو ٹرمینیشن ہے ان تمام ٹرمز اینڈ کنڈیشنز پہ ہے جو ٹاسک فورس نے لے آؤٹ کی تھی. یہ خبر ہم نے اس خبر کے بعد دیکھی کہ گورنمنٹ نے 18 آئی پی پیز کی مزید جو پیمنٹس ہیں وہ روک دی ہیں جو کہ انرجی سیکٹر سے ریلیٹڈ جو آئی پی پیز تھی، اور اس کے بعد جو اوور آل جو اس وقت گورنمنٹ نے جو فیصلہ کیا ہے کہ ری شیڈیول کروانا ہے، اس کو ری سٹرکچرنگ کرانی ہے آئی پی پی کی جو پیمنٹ کی ایک پرابلم آ رہی تھی بہت عرصے سے پاکستان میں، تو اس میں ہم نے مزید 18 آئی پی پیز کی جو پیمنٹس ہے اس کو آج روکنے کا اعلان دیکھا حکومت کی طرف سے. پی ٹی سی ایل کی طرف سے ایک بری خبر کہ اس مالی سال کہ جو پہلا کوارٹر ہے جولائی ٹو سپٹمبر اس میں انہوں نے میسو 6.3 بلین روپیز کے لاسز ڈکلیئر کیے ہیں. تو بیڈ نیوز فار آل دا شیئر ہولڈرز آف پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن لمیٹڈ. اگر آج کی ہم سیشن سمری پہ بات کرتے ہیں تو اٹ واز اے روٹین سیشن سمری جہاں پہ ہم نے سارا دن جو ہے پروفٹ سیلنگ کو یوز ہوتے ہوئے دیکھا، اور تمام جو مارکیٹ پارٹیسپینٹس ہیں اس نے اس کا آج افیکٹو یوز کیا. جہاں پہ جو مارننگ سیشن ہے اس میں ہم نے میکسیمم پوائنٹس کو لوز ہوتے ہوئے دیکھا. اس کے بعد مارکیٹ میں ایک تھوڑی سی اسٹرینتھ ہم نے دیکھی جہاں پہ پروفٹ سیلنگ تو بے شک تھی، لیکن اس کے باوجود مارکیٹ نے ایک اپ ٹرینڈ میں سکسیسفلی اپنے سفر کا جو ہے سلسلہ جاری رکھا، اور آخر میں ہم نے دیکھا جب کلوزنگ بھی آئی تو مارکیٹ نے ایک اپ ٹرینڈ میں آج کی کلوزنگ دکھائی مارکیٹ کی پارٹیسپینٹس کو، جو کہ تھوڑا سا ایک گزشتہ 3-4 سیشنز کے بعد ایک تھوڑا سا رسپائٹ پیریڈ ملا ہے مارکیٹ پارٹیسپینٹس کو کہ مارکیٹ میں تھوڑی سی اسٹرینتھ کے ساتھ موومنٹ دوبارہ دیکھنے کو مل رہی ہے. مارکیٹ سمری جو ہے اس میں بھی دیر واز نتھنگ سگنیفیکنٹ سوائے اس کے کہ آج مارکیٹ نے 578.96 پوائنٹس کے ساتھ کلوزنگ دکھائی، جہاں پہ مارکیٹ نے کل 222 پوائنٹس لوز کیے تھے. مارکیٹ کی جو آج کلوزنگ تھی اٹ واز ان دی اپ ٹرینڈ. اوور آل اے گڈ سیشن مارکیٹ کے لحاظ سے، جہاں پہ ہم نے تھوڑا بہت ان اسکرپٹس میں اور ان سیکٹرز میں بھی ایکٹیویٹی جنریٹ ہوتے ہوئے دیکھی جو پچھلے کافی دنوں سے کریکشن موڈ میں گئے ہوئے تھے اور کنسولیڈیشن کے فیز سے گزر رہے تھے. سو اوور آل اے پازیٹیو ڈے ایٹ دا پاکستان اسٹاک ایکسچینج.
پرفارمنس انڈیکیٹرز کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو آپ کلیئرلی دیکھ سکتے ہیں کہ جو مارکیٹ والیوم ہے اس میں بھی آج آپ کو کمی نظر آئے گی. آلموسٹ 57 ملینز کے آج کم جو سٹاکس جو شیئرز ہیں اس میں ڈیلنگ کی گئی. جو نمبر آف ٹریڈز ہیں اس میں آج اضافہ دیکھنے میں ملا. پرائمری ریزن کہ جو آج مین فوکس رہا تھا مارکیٹ پارٹیسپینٹس کا اگین وہ چھوٹے ویلیو کے جو سٹاکس تھے اس میں زیادہ دیکھنے میں آیا. ٹوٹل ویلیو جو ہے اس میں آج ہم نے اضافہ دیکھا تقریباً 1 ارب روپے کا. اگر ہم ٹاپ 10 ایکٹیو سٹاکس کی بات کرتے ہیں تو ان کا کلیکٹیو والیوم جو تھا آج وہ آلموسٹ 170 ملین کے قریب تھا. اگر ہم مارکیٹ کے ٹاپ 10 پرفارمنس چارٹ پہ دیکھتے ہیں تو آپ کلیئرلی دیکھ سکتے ہیں کہ ہپکو اور ایفٹ کے علاوہ زیادہ تر جو اس میں سٹاکس ہیں وہ کم ویلیو کے سٹاکس تھے جس میں آج ہم نے کافی والیوم جنریٹ ہوتے ہوئے دیکھے. جہاں پہ پی ٹی سی ایل نے آج اپنا لاس ڈکلیئر کیا مارکیٹ میں سرپرائزنگلی پازیٹیو سینٹیمنٹس کے ساتھ اس کی ٹریڈنگ میں آج ہم نے ایکٹیویٹی جنریٹ ہوتے ہوئے دیکھی. سو ویری انٹرسٹنگ کانٹراسٹ کہ جہاں پہ ہم ان اسکرپٹس میں جہاں پہ ڈویڈنڈ تھوڑا اناؤنس ہوتا ہے مارکیٹ ریئیکٹ کرتی ہے اور اس میں پوائنٹس لوز ہوتے ہوئے دیکھتے ہیں, اور جہاں پہ کمپنی اوور آل لاس ڈکلیئر کرتی ہے تو وہیں پہ ہم اس میں ایک پازیٹیو ایکٹیویٹی جنریٹ ہوتے ہوئے دیکھتے ہیں. سو ویری انٹرسٹنگ کانٹراسٹ مارکیٹ میں ان دنوں میں دیکھنے کو مل رہا ہے. اگر ہم اسکرپٹ پرفارمنس کی بات کرتے ہیں تو ٹوٹل 442 کمپنیز کے سٹاکس میں آج ٹریڈنگ دیکھنے میں آئی جس میں 8 کمپنیوں نے اپر کیپ کے ساتھ کلوزنگ دی اور 2 کمپنیوں نے لوور کیپ میں کلوزنگ آج دکھائی. اپر کیپ میں اگین اٹک ریفائنریز پرومیننٹ تھا والیوم کے لحاظ سے. اسی طرح سے گندھارا آٹو لمیٹڈ اس نے بھی آج اپر کیپ میں کلوزنگ دکھائی. جہاں پہ ہم اوور آل پاور ڈسٹریبیوشن سیکٹر میں پریشر دیکھ رہے ہیں اور کافی کمپنیز میں ہم پوائنٹس لوز ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں, وہیں پہ آج لال پیر اپر کیپ کے ساتھ کلوزنگ دکھائی. اور اس کے علاوہ سنتھیٹک پروڈکٹس انٹرپرائزز لمیٹڈ نے بھی والیوم کے لحاظ سے آج اپر کیپ میں کلوزنگ دکھائی ہمیں. اگر لوور کیپ کی ہم بات کرتے ہیں تو آج نشاد پاور لمیٹڈ نے لوور کیپ میں کلوزنگ دیکھی. سو اٹس این انٹرسٹنگ کمبینیشن آف مارکیٹ ریئیکشن جو دیکھنے میں آ رہا ہے, جہاں پہ اگر ہم نشاد پاور کو لوور کیپ میں دیکھ رہے ہیں وہیں پہ لال پیر کو ہم اپر کیپ میں دیکھ رہے ہیں. ٹریڈنگ ویل اگین آپ کو آج گرین شیڈ زیادہ نظر آئے گا. جو مین سیکٹرز ہیں اس کے جو پرائمری اسکرپٹس ہیں آج تقریباً تمام میں ایک سیٹسفیکٹری اور اچھی جو مووز تھیں وہ جنریٹ ہوئی اور پوائنٹس کنٹریبیوٹ کرتے ہوئے دیکھے گئے سارے سٹاکس. آپ اس میں دیکھ سکتے ہیں کہ ماڑی نے آج لیڈ کیا وتھ 153.9 پوائنٹس کے ساتھ. آلدو کہ ماڑی جو ہے کافی رف پیچ سے گزرا ہے اور مزید آنے والے دنوں میں جو ہے اس میں ہم اس کو دیکھیں گے تھوڑا سا پریشر کے انڈر رہتے ہوئے, بیکاز جو اس کا بونس شیئر کا ایشو تھا اٹ از اسٹل گوئنگ آن, اور جو مارکیٹ میں پارٹیسپینٹ کانفیڈنس ہے وہ تھوڑا سا ابھی تک ہمیں اس طرح سے نظر نہیں آ رہا جو ایک ٹائم میں ماڑی کے شیئرز میں ہم دیکھتے تھے. تو تقریباً آپ دیکھیں گے کہ جو مین اسکرپٹس ہیں آج سب نے اچھا پرفارم کیا. او جی ڈی سی نے آج اچھا پرفارم کرتے ہوئے پازیٹیو پوائنٹس جنریٹ کیے. اسی طرح سے آپ کو فوجی فرٹیلائزر میں بھی اچھی ایکٹیویٹی نظر آئی, حبیب بینک میں بھی اچھی نظر آئی. اگر ہم آج ٹیکنیکل چارٹس کی طرف آتے ہیں سو ویری انٹرسٹنگ تھنگ جو آج دیکھنے میں آئی, مارکیٹ کا جو آج سیشن تھا آپ کلیئرلی دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں آج بائنگ ہم نے زیادہ دیکھی. بائنگ کی ٹینڈنسی آج مارکیٹ میں بہت زیادہ ویزیبل تھی جس کی وجہ سے مارکیٹ میں میکسیمم پوائنٹس بھی آج کنٹریبیوٹ کیے. لیکن اگر ہم اس کے کینڈل پیٹرن کی طرف دیکھتے ہیں جو آج جنریٹ ہوا ہے تو آج ہم کلیئرلی دیکھ سکتے ہیں کہ مارکیٹ کا جو راؤنڈ ٹاپ کا جو ایک پیٹرن ہے وہ ڈیولپ ہونا شروع ہو گیا ہے.
टेक्निकल एनालिसिस की जो असूल के हिसाब से जब राउंड टॉप अपना कंप्लीट होता है, जैसे अभी हमने इसकी शुरुआत देख रहे हैं कि एक इसमें आर्च बना, और अगर ये आर्च कल भी कंटिन्यू करता है तो कल हम देखेंगे इस आर्च की कंप्लीशन पे कि एक बेयरिश रिवर्सल का पैटर्न कल मार्केट में शुरू होगा. अब इंटरेस्टिंगली जो बेयरिश पैटर्न है एज पर द फंडामेंटल्स ऑफ टेक्निकल एनालिसिस, वो मार्केट में उस वक्त आता है जब एक एक्सटेंडेड रन ऑफ अप ट्रेंड मार्केट काफ़ी अरसे से चल रही हो. तो एज पर दैट प्रिंसिपल अगर हम देखते हैं कि मार्केट में अगर अप ट्रेंड बहुत अरसे से चल रहा है तो उसमें एक राउंड टॉप का जो है फॉर्मेशन आती है. पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में दिस इज़ नॉट द केस. तो अब आने वाले दिनों में या एटलीस्ट कल के दिन और परसों के दिन जो एक इंटरेस्टिंग कॉन्टेस्ट होगा वो होगा बिटवीन द टेक्निकल जो एस्पेक्ट है ऑफ पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज, और दूसरी है जो प्रैक्टिकल मैनिफेस्टेशन ऑफ द पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज. कल दोनों का एक बहुत इंटरेस्टिंग और इम्पॉर्टेंट किस्म का एक कॉन्टेस्ट होगा. एज पर टेक्निकल चार्ट्स अगर ये राउंड टॉप जो फॉर्मेशन है कल कंप्लीट करती है अपने आप को, तो फिर बेयरिश ट्रेंड में मार्केट क्लोज होते हुए देखेंगे, जहां पे हम देखते हैं कि मार्केट जो है इस वक्त अप ट्रेंड में चल रही है, विद स्ट्रेंथ चल रही है. तो हम देखते हैं कि कल के दिन जीत किसकी हो सकती है. अगर हम चैनल की बात करते हैं और ट्रेंड की बात करते हैं तो आप क्लियरली देख सकते हैं कि जो ओपनिंग थी वहाँ से हमने प्रेशर देखा, जिसमें हमने एक सेलिंग देखी, और उसके बाद जो आर्च है या राउंड टॉप फॉर्मेशन है इसका बनना शुरू हुआ, और फाइनली मार्केट ने आज अप ट्रेंड में क्लोजिंग दिखाई. अगर हम 15 मिनट्स के चार्ट की बेस पे आरएसआई को देखते हैं तो मार्केट की जब आज क्लोजिंग हुई तो दी आरएसआई स्टूड एट 66.54, अप ट्रेंड अप डायरेक्शन में थी, विच इज़ अ पॉजिटिव इंडिकेटर कल के लिहाज से, जहां पे मार्केट को कल हमने ओवरसेल पोजीशन में देखा था विद 38.83. सो एटलीस्ट जो एक टेक्निकल इंडिकेटर है वो मार्केट में थोड़ी सी पॉजिटिविटी जनरेट करता है कल के दिन के लिहाज से, कि जो आरएसआई है 15 मिनट्स के चार्ट के ऊपर इट स्टैंड्स एट वेरी सॉलिड 66.54. अगर हम कल के दिन की एक्सपेक्टेशन की बात करते हैं तो कल के लिए एक्सपेक्टेड है कि मार्केट विल मूव इन स्ट्रेंथ. अगर ओपनिंग सेशन हमें सॉलिड नज़र आता है तो मार्केट डेफिनेटली विल मूव विद स्ट्रेंथ. अगर ओपनिंग सेशन वीक आता है, प्रॉफिट सेलिंग का ज़्यादा इम्पैक्ट होता है, तो देन वी आर गोइंग टू सी अ डिफरेंट स्टोरी टुमारो. Profit selling definitely will remain in the focus of the market participants. Market is still in search of a big trigger to put it back on course. कोई बड़ी खबर, कोई एक बूस्टर मार्केट को चाहिए जो मार्केट में जेन्युइन तेज़ी दिखा सके. हमने आज के दिन भी देखा कि जब मार्केट जो पॉइंट्स गेन करने का उसका पैटर्न था उसमें वो तेज़ी नहीं थी. इसी तरह से स्क्रिप्ट्स में हमने वो तेज़ी नहीं देखी, जहाँ पे आप बड़े वॉल्यूम्स, बड़े चंक्स में स्क्रिप्ट्स को जनरेट होते हुए वॉल्यूम्स करके देख सकते हैं. कल के दिन के लिए भी अगेन वी वुड एडवाइज टू वर्क विद कॉशन. द स्ट्रैटेजी वुड रिमेन टू वर्क विद stop loss. Primary focus should be on the profit taking. All the running scripts of main sectors सुबह मॉर्निंग सेक्शन में उसको ऑब्जर्व करें, उसके बाद मार्केट सेंटिमेंट्स को देखते हुए अपना डिसीजन लें. आर टॉप पिक्स चार्ट रिमेन्स द सेम, जो पिछले 3 सेशन से हम आपको दिखा रहे हैं. नो चेंजेस सो फार, ऑल्दो कि इसमें से कुछ स्क्रिप्ट्स ने आज थोड़ा सा नेगेटिव परफॉर्म किया, बट ऑल दी स्क्रिप्ट्स जो है आर एक्सपेक्टेड टू परफॉर्म वेल इन द डेज टू कम. जहाँ पे आज हमने एयर लिंक में एक अच्छी पॉजिटिव मूव जनरेट होती हुई देखी, ऑक्टोपस में आज हमने देखी, वहीं पे आज नेशनल फूड्स ने थोड़ा सा पॉइंट्स लूज करते हुए दिखाया. सो आर जो पिक है इट इज स्टिल द सेम जो हमने लास्ट टाइम की थी. जब भी इसमें चेंज आएगी आपको इन्फॉर्म करके, दिखा के, रीजंस बता के हम इसमें चेंज करेंगे.
So this we come to the end of today's video of post-market analysis. Wishing you all a very good evening. Thank you for sparing your time for watching this video of ours. Till we meet again, Allah Hafiz.